बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया भर में करप्शन एक बहुत बड़ा मसला है जिससे दुनिया भर की हुकूमतें लड़ने की कोशिश करती हैं। जमहूरियत में करप्शन कुछ ज़्यादा नज़र आती है। जहाँ पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वहाँ पर भी अब करप्शन नज़र आती है। जहाँ पर शहनशाहियत है या अमरीयतें हैं वहाँ पर करप्शन होती है, मगर वो बाद में खुलकर सामने आती है। इसी तरह वो ममालिक जो बहुत ज़्यादा अमीर ममालिक हैं वहाँ पर भी करप्शन होती है, मगर वहाँ के जो लोग हैं उनके पास क्योंकि पैसा ज़्यादा होता है, ताकतवर होते हैं, उनका अखलाकी मेयार इतना बढ़ जाता है कि वो लोग करप्शन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं और वहाँ पर फिर करप्शन छुप नहीं सकती। मगर जिस एरिया में हम रहते हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में ये एरिया शुमार होता है, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह वगैरह, तो इस इलाके को या ऐसे मुल्कों को थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ कहा जाता है। यानी जहाँ गुर्बत ज़्यादा है, वसाइल कम है, लोगों का मेयार ज़िंदगी बेहतर नहीं है, तो इन इलाकों में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ जिनको कहा जाता है, करप्शन सबसे बड़ा मसला है। और यही मसला इन ममालिक की तरक्की और गुर्बत दूर करने में बड़ी रुकावट होता है। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में क्योंकि करप्शन ज़्यादा होती है, गुर्बत ज़्यादा फिर बढ़ती है, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा होती है और बहुत से लोग जो हैं वो बिलो द पॉवर्टी लाइन भी रहते हैं। जैसे इंडिया में कोई आधी से ज़्यादा आबादी जो उनकी है वो बिलो द पॉवर्टी लाइन रहती है, मगर पाकिस्तान में भी कुछ हालात ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। यहाँ भी कोई 30 से 35% लोग जो हैं वो बिलो द पॉवर्टी लाइन ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और करप्शन की वजह से इस मुल्क में भी बहुत से मसाइल हैं जिनका हल अभी तक निकलना मुश्किल है। और जो दूसरा बड़ा मसला पेश आता है, अगर कोई सियासी पर्सनैलिटी करप्शन के इल्ज़ामात में गिरफ़्तार हो जाए तो फिर उनके चाहने वाले हक़ाइक़ को नहीं सुनते और लॉजिक उसके हक़ में ही देते हैं, चाहे वो झूठा ही क्यों ना हो, और उसके लिए निकल कर फिर नारे भी लगाते हैं, उसके लिए फिर जुलूस भी करते हैं। अदालतों पर पथराव भी हो जाता है, कभी कभी अदालतों का घेराव भी हो जाता है, एहतजाज भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। कानून नाफिज करने वाले इदारों से फिर इसी किस्म के वाक़यात में झड़पें भी हो जाती हैं और करप्शन को एक इखलाकी तहफ़्फ़ुज़ आम लोगों की तरफ से भी मिल जाता है, जो हौसला अफजाई करता है पॉलिटिशियंस और दीगर ताकतवर लोगों की करप्शन करने में कि हम जो भी करेंगे लोग तो हमारी हाँ में हाँ ही मिलाएंगे, जो बयानियाँ हम देंगे उसी को लोग अपनाएंगे जो हमारे चाहने वाले हैं। क्योंकि पाकिस्तान या दीगर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में जो लोग हैं वो शख्सियात परस्ती को ज़्यादा अहमियत देते हैं, नज़रियात परस्ती कम होती है, क्योंकि एजुकेशन कम होती है, शऊर जो है वो बहुत कम होता है, तो इस किस्म के वाक़यात बहुत ज़्यादा होते हैं। आज की इस वीडियो में ब्रॉडशीट कमीशन की जो रिपोर्ट पेश की है जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद ने, उसी पर बात करेंगे। मगर इससे पहले एक रिक्वेस्ट कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली बाकी वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। अगर आपको याद हो तो जब 1997 में नवाज़ शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मुंतखब हुए तो उस वक्त जो एहतसाब का इदारा चलता था उसे एहतसाब ब्यूरो कहते थे और उसके चेयरमैन वो नजम सेठी साहब थे। लेकिन जब नवाज़ शरीफ आए तो उन्होंने नजम सेठी साहब को हटाकर उनकी जगह एहतसाब ब्यूरो का चेयरमैन लगा दिया उस वक्त मौजूद सेनेटर सैफुर रहमान को, जो एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन बने। और उन्होंने फिर बहुत ज़्यादा मुकदमात बनाए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और उनके शौहर आसिफ अली जरदारी पर। तो उन दिनों जो सबसे बड़ी चीज़ खुल कर आई वो थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी के स्विट्ज़रलैंड के बैंकों में खुफिया अकाउंट्स। और इन अकाउंट्स के मसले पर सेनेटर सैफुर रहमान ने बहुत अच्छा काम भी किया। बहुत से काम करने की वजह से वहाँ पर एक मुकदमा भी चलाने में वो कामयाब हो गए और इसीलिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो सैफुर रहमान को एहतसाबुर रहमान के नाम से याद किया करती थी। फिर नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हुई और मुशर्रफ साहब ने टेक ओवर कर लिया और उन्होंने एहतसाब ब्यूरो से नैब यानी नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो बना दिया और इसे एक खुद मुख्तार इदारे का दर्जा दे दिया। इसने फिर से एहतसाब शुरू किया और बहुत पेश रफ्त हुई स्विस मुकदमात में और फिर नैब की काविश कामयाब हुई और 6 अगस्त 2003 को एक ख़बर आई
کہ سوئٹزرلینڈ کی ایک عدالت نے SGS کوٹیکنا کیس میں آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کو سزا سنا دی ہے۔ یعنی یہ دونوں سزا یافتہ مجرم ہیں ایک سوئٹزرلینڈ کی عدالت سے، اور اس سوئس عدالت نے دونوں یعنی آصف علی زرداری اور محترمہ بے نظیر بھٹو پر 50,000 ڈالر جرمانہ بھی عائد کیا۔ مگر اس وقت آصف علی زرداری پاکستان میں جیل میں قید تھے، جیل کاٹ رہے تھے، اور محترمہ بے نظیر بھٹو برطانیہ میں تھیں، لہٰذا اس فیصلے پر عمل درآمد نہ ہو سکا اور یہ معاملہ کھٹائی میں چلا گیا۔ پھر آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو سے جنرل مشرف کا ایک NRO ہو گیا، اور اس کے بدلے میں جنرل مشرف نے بہت سی رعایتیں دی پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور پھر اس کیس کو بھی پرسیو نہ کیا گیا۔ 27 اگست 2008 کو کہ حکومت سوئٹزرلینڈ نے $60 ملین کی خطی رقم اپنے کنٹرول میں لے لی ہے، اور اسے عدالت نے حکم دیا ہے کہ یہ متعلقہ حکومت کے ساتھ معاملات طے کر کے اسے واپس کر دی جائے، کیونکہ یہ کرپشن کی رقم ہے اور یہ اس ملک کا حق ہے جہاں سے یہ کرپشن ہو کے آئی ہے۔ اور یہ فیصلہ تھا آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کے اس کیس کے بارے میں جسے کہا جاتا ہے SGS کوٹیکنا کیس۔ یہ 2008 یعنی تب کی بات ہے جب یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم پاکستان تھے، مگر آصف علی زرداری صدر پاکستان ابھی منتخب نہیں ہوئے تھے۔ مگر کیونکہ یوسف رضا گیلانی پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم تھے تو انہوں نے یہ خط لکھوا دیا سوئٹزرلینڈ کی عدالتوں کو کہ یہ دونوں جو لوگ ہیں اس جوڑے کے خلاف ہم تحقیقات نہیں کروانا چاہتے اور ہم انہیں مجرم نہیں سمجھتے، لہٰذا آپ اس کیس کو بند کر دیں اور یہ فریز کی گئی رقم ان کو واپس دے دیں۔ اور اس بات کا علم ہوا جب اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس افتخار چودھری کو، تو انہوں نے ایک سو موٹیو ایکشن لیا اس پر، اور یوسف رضا گیلانی کو یہ آرڈر کیا کہ وہ اس فیصلے پر اپیل کریں اور یہ قوم کے $60 ملین واپس لائیں۔ مگر یوسف رضا گیلانی نے یہ کہہ دیا کہ اب صدر پاکستان ہے آصف علی زرداری، وہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکتے، اور اسی وجہ سے پھر افتخار چودھری نے انہیں نائل کر دیا توہین عدالت کی سزا کے تحت۔ مگر یوسف رضا گیلانی اس معاملے پر ٹائم گین کرتے رہے، ٹائم پاس کرتے رہے، اپیل کے خلاف خط لکھنے کا وقت گزر گیا یا درخواست دینے کا وقت گزر گیا، اور افتخار چودھری نے انہیں توہین عدالت کا مرتکب قرار دیتے ہوئے وزارت عظمیٰ سے نااہل کر دیا۔ مگر یوسف رضا گیلانی نے آصف زرداری سے مکمل وفاداری کی اور ان کی کرپشن کو چھپانے میں مکمل تعاون کیا۔ پھر یہی کیس جب نیب عدالت میں پیش ہوا تو اس وقت وزیر اعظم نواز شریف تھے، لیکن نیب کے چیئرمین تھے قمر زمان چودھری، جو کہ آصف علی زرداری کے لگائے ہوئے تھے۔ تو قمر زمان چودھری نے اس کیس میں جو نیب عدالت میں دستاویزات پیش کی وہ تمام فوٹو کاپیز پر مشتمل تھیں۔ عدالت نے کہا کہ بھائی اوریجنل دستاویزات دیجئے، فوٹو کاپیز پر ہم کیسے فیصلہ کریں؟ تو قمر زمان چودھری نے کہا کہ یہ ساری فوٹو کاپیز پر ہی مشتمل مقدمات ہیں، ان کے کوئی اوریجنل ڈاکومنٹس ہمارے پاس نہ تھے نہ ہیں۔ تو عدالت نے یہ مقدمہ خارج کر دیا اور 26 اگست 2017 کو آصف علی زرداری بری ہو گئے۔ لیکن یاد رکھیں اگست 2017 میں آصف علی زرداری بری ہوئے اور ٹھیک ایک مہینے بعد قمر زمان چودھری کی مدت ملازمت بطور نیب چیئرمین بھی ختم ہو رہی تھی، تو نیا نیب چیئرمین آنے سے پہلے ہی انہوں نے آصف علی زرداری کو بری کروا دیا۔ وہ تمام ثبوت کدھر گئے جن کی وہ فوٹو کاپیز پیش کر رہے تھے؟ وہ اب مل گئے ہیں۔ اسی طرح میاں نواز شریف کے خلاف بھی کچھ ثبوت تھے، وہ بھی اسی طرح غائب کر دیے گئے۔ تو معاملہ یہ ہوا کہ لندن میں جو پاکستانی ہائی کمیشن تھا اور اس وقت جو ہائی کمشنر تھے واجد شمس الحسن، انہوں نے نیب کے اس وقت کے چیئرمین قمر زمان چودھری نے، اس وقت کے DG نیب جو پنڈی کے تھے اس نے مل کر یہ تمام کاغذات غائب کیے اور انہیں غائب کر کے کہیں چھپا دیا۔ اور جب جاوید اقبال موجودہ چیئرمین نیب تعینات ہوئے تو انہیں نہ کسی نے بتایا، نہ ہی اس طرف کسی نے توجہ دلائی اور نہ یہ معاملہ سامنے آیا۔ حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ اس وقت کے DG نیب، اس وقت کے جو ہائی کمشنر تھے برطانیہ میں واجد شمس الحسن، چیئرمین نیب اور وہ تمام لوگ جو اس سارے کھیل میں ملوث تھے اور یہ اصل ریکارڈ غائب کروانے میں
और इन मुकदमात को झूठा साबित करवाने में मुलविस थे, उनके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग यानी फौजदारी मुकदमात कायम करके मुकदमे चलाए जाएंगे। लेकिन वो बैग कहाँ से मिले और कहाँ हैं? अब ये बैग ऐसे मिले कि जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद, जो कि ब्रॉडशीट की तहकीकात के लिए बनाए गए कमीशन के सरबराह मुकर्रर हुए, उन्होंने जब तहकीकात की तो उन्हें डिप्लोमेटिक बैग्स जो 12 की तादाद में थे वो मिले, जिनमें वो तमाम ओरिजिनल रिकॉर्ड था जो SGS कोटेक्ना और स्विस मुकदमात के बारे में था, जिनका उस वक्त के चेयरमैन नैब कमर जमान चौधरी कहते थे कि इनका असल हमारे पास नहीं है, ये फ़ोटो कापीज़ हैं। अब क्योंकि असल रिकॉर्ड मिल गया है तो हुकूमत ने भी ये इशारा किया है कि आसिफ अली जरदारी के ख़िलाफ़ स्विस बैंकों में मौजूद रकूम के बारे में जो करप्शन के मुकदमात थे वो भी दोबारा ओपन हो सकते हैं, और जो करप्शन की गई रकम है वो अगर वापस मिल जाती है तो कौम के लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी होगी। ब्रॉडशीट कमीशन ने जो बेहतरीन काम किया और लोगों की आंखें खोल दी, वो अब आहिस्ता आहिस्ता उसके फ़वायद सामने आना शुरू हो जाएंगे। अब तक के लिए इतना ही। आप अपने घर वालों दोस्तों का ख्याल रखिएगा, इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।